अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूँ आपके मेज़बान उज़मा नौमान। हबीब साहब प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद। काउंटडाउन जारी है और कौमी असम्बली अब सिर्फ 18 दिन की मेहमान है, लेकिन अभी तक निगरान हुकूमत का कोई खाका सामने नहीं आया है, ना ही इस हवाले से कोई संजीदा कोशिश देखने में आ रही है। निगरान वज़ीर आज़म सियासी होगा या गैर सियासी, इस हवाले से भी कुछ वाज़ेह नहीं है। हालांकि माजी में हुकूमत ख़त्म होने से कई हफ्ते पहले ही वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर में केयर टेकर सेटअप पर मुशावरत शुरू हो जाया करती थी, लेकिन हैरान कुन तौर पर हम देख रहे हैं कि इस बार ऐसा नहीं हो रहा और ना ही ये वाज़ेह है कि आम इंतखाबात कब होंगे, इस साल होंगे, अगले साल होंगे या फिर उससे भी अगले साल होंगे, क्योंकि एक ख्याल ये भी है कि गैर सियासी निगरान वज़ीर आज़म बनने की सूरत में इंतखाबात में ताख़ीर भी हो सकती है और इसकी वजह मुआशी हालात को करार दिया जा रहा है। जबकि अपोजिशन लीडर राजा रियाज ने इसहाक डार के नाम की डट कर मुखालफत करते हुए ये कहा है कि डार साहब अगर निगरान वज़ीर आज़म बनते हैं तो 2 साल तक इलेक्शन नहीं होंगे। उन्होंने ये भी फरमाया कि इलेक्शन ज़रूरी नहीं है, 10 साल भी अगर इंतखाबात नहीं होते कोई बात नहीं है। एक नादिर तजवीज़ नून लीग के सरदार की तरफ से भी सामने आई है, जिसमें वो निगरान हुकूमत का किस्सा ही तमाम करने की बात कर रहे हैं। हालांकि नून लीग और पीपल्स पार्टी ने मिसाके जमहूरियत में इंतखाबात से पहले गैर जानिबदार निगरान हुकूमत के क़याम पर जोर दिया था। दूसरी तरफ निगरान वज़ीर आज़म को मज़ीद बाइख्तियार बनाने के लिए कानून साजी की भी बात की जा रही है और एक सियासी जंग ये भी चल रही है कि नून लीग चाहती है कि अगले वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब हों, जबकि पीपल्स पार्टी लाजमी तौर पर ये चाहती है कि अगले वज़ीर आज़म बिलावल भुट्टो बने। इस वक्त सबसे अहम सवाल ये है कि क्या नवाज शरीफ साहब और आसिफ अली जरदारी एक पेज पर हैं? लंदन में दोनों की जो मुलाकात मुतवक्की है उसमें क्या बातचीत होती हैं? वज़ीर आज़म की तकर्री और इख्तियारात से मुतालिक आइन क्या कहता है? और अपोजिशन लीडर राजा रियाज इस वक्त क्या सोच रहे हैं? ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। हबीब साहब, बार बार हम देख रहे हैं कि निगरान वज़ीर आज़म के हवाले से ये डिस्कशन चल रही है, हर जगह पे मुशावरत ही हो रही है, कोई नाम अभी तक प्रॉपर सामने नहीं आया। सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि हमारा जो आइन है वो निगरान हुकूमत के तकर्रुर के हवाले से क्या कहता है, किस तरीके से तकर्रुर होता है और फिर निगरान हुकूमत काम कैसे करती है? एक तो ये बात ज़हन में रखिए कि पाकिस्तान के अंदर ये तसव्वुर पैदा हुआ निगरान का, और आपने दुरुस्त कहा कि ये 18वीं तरमीम के ज़रिए दोनों पॉलिटिकल पार्टीज़ यानी PMLN और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उन्होंने ये नुदरत पैदा की थी पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, वरना पार्लिमानी जमहूरियत में ऐसा नहीं होता, हत्ता कि सदारती निज़ाम में भी ऐसा नहीं होता। जो बंदा प्रेसिडेंट होता है या जो बंदा वज़ीर आज़म होता है उसी के ज़ेरे निगरानी तो नहीं, इलेक्शन कमीशन को इख्तियारात मुंतकिल हो जाते हैं जैसी असम्बली की मुद्दत ख़त्म होती है या उसकी सदारत की मुद्दत ख़त्म होती है, और फिर वो इलेक्शन कमीशन सब काम करता है। बाकी चीज़ें वो महज नुमाइशी तौर पे सेरेमोनियली रह जाती हैं, डे टू डे अफेयर्स वो चलते रहते हैं। लेकिन बहरहाल अब इससे मैं पाकिस्तान के अंदर कहता हूँ, पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें कलेक्टिव इग्नोरेंस कहना चाहिए, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन एक कलेक्टिव विजडम का नमूना होता है ना। तो हमारे पास चूंकि कलेक्टिव विजडम का नमूना नहीं, हमारे पास सियासत में नमूने ज्यादा हैं। तो ये जो नमूने हैं ये जब इकट्ठे भी बैठे हैं तो ये कभी दुरुस्त फैसला नहीं कर सकते। उसका मजहब बैठ के तो ज्यादा गलत फैसले करते हैं। तो ये भी बेसिकली एक नमूना ही डाला गया था, और अब जिसका खुद उसी नमूनों का एक हिस्सा या सादिक साहब जो है वो कह रहे हैं कि नहीं जनाब ये भी हम निकल जाना चाहिए। हाँ। जो बात इन फकीरों को बहुत सारे पॉलिटिकल जो पॉलिटिकल तालिब इल्म जो बिल्कुल इब्तदाई मेरे जैसे वो उस वक्त कह रहे थे कि ये क्या हमाकत अब कर रहे हैं, लेकिन उस वक्त नहीं जी आपको नहीं पता। तो ये जो आपको नहीं पता ना, अब सारी दुनिया कहती है आपको नहीं पता। अच्छा, निगरान सेटअप पर हमारा आइन, निगरान हुकूमत पे मैं आपको अर्ज करूं कि पाकिस्तान के जो कॉन्स्टिट्यूशन में 224 जो आर्टिकल है इसमें निगरान हुकूमत का जिक्र है कि निगरान गवर्नमेंट होगी, और 224 आर्टिकल है वो ये बताता है, उसमें सिर्फ एक शिक है, वो ये बताती है कि सदर निगरान हुकूमत का तकर्रुर करेगा। अच्छा। लेकिन सदर को ये पाबंद किया गया है, यानी डॉक्टर आरिफ अलवी साहब, हाँ जी, तो उनको ये पाबंद किया गया है कि आप 2 बंदों को बुलाएंगे, वो होंगे वजीर आजम और वजीर जो कायदे इख्तिलाफ, और यानी शहबाज शरीफ साहब को, राजा रियाज साहब को अपने पास बुलाएंगे और उनसे कहेंगे कि आप जनाब मुझे एक आदमी का नाम दें। अब ये काम उन्होंने जी नहीं एक अगर ये दोनों पहली जगह पे मुत्तफिक हो जाते हैं, अच्छा, सदर के पास जाते हैं, दोनों बैठते हैं और दोनों मुत्तफिक हो जाते हैं, अच्छा, तो आर्टिकल 224 ये कहता है कि फिर जो है उसके बाद कोई जरूरत नहीं वो शख्स वजीर आजम बन जाएगा। मिसाल के तौर पे
शहबाज शरीफ साहब जाते हैं, राजा रियाज साहब जाते हैं और किसी एक कहते नाम पे हैं इत्तेफाक कि करते उस्मान ओमान साहिबा को निगरान वज़ीर आज़म बना दें। अच्छा, तो फिर सदर मुमलकत कहेंगे हाँ जी उस्मान ओमान साहिबा आप तशरीफ लाएं और हल्फ उठाएं और अगले काम चलाएं। ठीक है जी, ठीक है। वैसे वो मेरा नाम भी ले सकते हैं। अच्छा खैर, अच्छा तो अगर वो ऐसा नहीं करते तो फिर आर्टिकल 224A वो हरकत में आ जाएगा। अच्छा। और ये आर्टिकल 224 में ही लिखा है कि अगर ऐसा नहीं होता तो फिर आर्टिकल 206, यानी वो सदर के पास नहीं जाते, सदर के पास जाते या नाम को मुत्तफिक किसी नाम पे मुत्तफिक अगर वो नहीं होते, इत्तफाक नहीं होता उनके दरमियान, तो फिर आर्टिकल 224 हरकत में आ जाएगा। ठीक है। जब 224A आर्टिकल 224A जब हरकत में आएगा तो यहाँ पर फिर एक मामला चलेगा। वो ये होगा कि जनाब सबसे पहले तो आपको करना ये होगा कि असेंबली खत्म होने के 3 दिन के अंदर अंदर सदर, और अगर ऐसी कोई सूरत पेश नहीं आती तो फिर दोनों दो नाम देंगे। अच्छा, ठीक है जी, ठीक है। दो नाम देने के बाद वो क्या होगा कि अब वो एक ऐसी कमेटी की तरफ चला जाएगा जो कमेटी उसी वक्त अनाउंस होगी। वो कमेटी अनाउंस करेगा स्पीकर। अच्छा। और जब स्पीकर जो कमेटी अनाउंस करेगा राजा परवेज अशरफ साहब, उसमें 4 लोग शामिल होंगे। अच्छा। वो 8 लोग असेंबली से भी हो सकते हैं, असेंबली सेनेट से भी हो सकते हैं, असेंबली और सेनेट से भी हो सकते हैं, मिक्स हो सकते हैं। ठीक है। लेकिन जरूरी यह है कि 4 हिस्बे इख्तदार के हों यानी हुकूमत के, और 4 हिस्बे इख्तलाफ के हों। ठीक है। अब फिर ये लोग बैठेंगे। अब इनके पास सिर्फ 3 दिन, 3 दिन सदर, 3 दिन अब ये वाला मामला। अब 3 दिन जब सदर के पास होंगे, असेंबली के पास, इस कमेटी के पास होंगे, तो अब इन्होंने नाम का फैसला करना है। अब अगर ये 3 दिन दो यानी 4 नामों में से किसी एक नाम का फैसला कर सकते हैं। मसलन ये भी हो सकता है वो 2 दफा उस्मान ओमान और 2 दफा लेकिन सब आपके दिल में बहुत ख्वाहिश लग रही है मुझे निगरान वज़ीर आज़म बनने की। जी, लेकिन आप ये सोच रहे होंगे अगर इसहाक डार साहब का नाम आ सकता है तो आपका भी तो नाम नहीं, फिर आपका आएगा नाम तो हो सकता है आप मुझे कोई वजारत ही देते। खैर, तो जब ये 4 नाम होंगे तो इनमें से कोई फैसला नहीं कर पाएगी पार्लिमानी कमेटी। अच्छा। तो फिर ये नाम चले जाएंगे इलेक्शन कमीशन के पास। अच्छा। तो फिर इलेक्शन कमीशन की सवाबदीद पे होगा कि वो एक नाम इनमें से मुकर्रर कर ले, इनमें से उस नाम को कहे कि जनाब ये है निगरान वज़ीर और अगर इलेक्शन कमीशन ने पंजाब की तरह ही कोई ऐसा नाम सेलेक्ट कर लिया तो फिर जी वो तो फिर जो चाहे आपका हुस्न करिश्मा साज करे, क्योंकि इलेक्शन कमीशन जो है उसके ऊपर तो बहुत सारे इतराज़ात हैं ना। ठीक है। अच्छा, और उनका पाकिस्तान तहरीक-ए इंसाफ वक्तन फ़ौक्तन जिक्र भी करती रही है, और तहरीक इंसाफ के साबिक अरकान फवाद चौधरी साहब जो हैं वो भुगत भी रहे, अब तो उन्होंने माफ़ीनामा दाखिल कर दिया। तो इलेक्शन कमीशन सेंसिटिव भी बहुत है, आपको पता है, तो इसलिए मैं यहाँ पे बात ख़त्म कर देता हूँ। हालांकि इलेक्शन कमीशन पे मुझे बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उसकी सलाहियत पे, उसकी गैर जानिबदारी पे, इलेक्शन कराने के हवाले से उसकी विल के ऊपर मुझे बहुत सारे एतराज़ात हैं, लेकिन मैं इलेक्शन कमीशन से डरता हूँ क्योंकि उसके पास तौहीन अदालत का भी इख्तियार बिल्कुल है। ठीक है जी, आपको बुला भी सकते हैं जी, वो बुला भी सकता है। अच्छा खैर, तो अब जनाब ये अब अगर ये सब कुछ हो जाता है तो फिर तो अब इसहाक डार साहब पे अगर राजा रियाज साहब मुत्तफिक हो जाते हैं, लेकिन राजा रियाज साहब ने तो पहले कह दिया। हाँ। ठीक है, तो राजा रियाज साहब के पास 2 साल इलेक्शन ही नहीं होंगे। अब आप देखिए कि हालात ऐसे हैं कि उन्होंने राजा रियाज साहब को कितनी इंपॉर्टेंस दे दी। अच्छा, अब होगा ये कि PMLN या मौजूदा हुकूमती इत्तेहाद अगर एक किसी शख्स पे मुत्तफिक होता है तो राजा रियाज साहब उसको नो कर सकते हैं। अच्छा, राजा रियाज साहब कह सकते हैं कि नहीं जनाब, वीटो कर सकते हैं कि राजा रियाज साहब कहते हैं कि नहीं जी मैं भी 2 नाम दूंगा। अच्छा, राजा रियाज साहब हो सकता है नाम खुद सोच के दें, ये हो सकता है तो कि नाम किसी माहिर मईशत को होना चाहिए। अच्छा, किसी माहिर मईशत को हो। ये भी हो सकता है कि अगर मैंने आपको निगरान वजीर आजम बनवाना हो तो मैं राजा रियाज साहब से राब्ता कर लूं। मैं राजा रियाज साहब से रिक्वेस्ट करूं कि राजा साहब आप जी, बड़ी इंटरेस्टिंग पोजीशन हो गया राजा रियाज साहब, आप इनसे आप उस्मान ओमान साहिबा का नाम कंसीडर करें। अच्छा, मैं या कोई भी मैं अगर आपका नाम ले जा सकता हूं तो कोई और किसी का भी तो नाम ले जा सकता है ना। आप बात पूरी तरह समझ रही हैं? मैं बिल्कुल समझ रही हूँ साहब, आप पता नहीं नाज़रीन आपकी बात पहुंच पा रहे हैं। अच्छा, तो अब राजा रियाज साहब जो है वो 2 नामों में से 2 नाम पेश कर सकते हैं। ठीक। अच्छा, वो 2 नाम जब पेश करेंगे, सदर साहब
ہو سکتا ہے صدر صاحب کے سامنے اتفاق نہ ہو، اسمبلی میں جب کمیٹی میں جائیں گے 4 لوگ ہوں گے تب اتفاق نہیں ہوگا، تو پھر الیکشن کمیشن بھی ہو سکتا ہے. اور الیکشن کمیشن کے پاس یہ مکمل اختیار ہے کہ وہ راجہ ریاض صاحب کا دیا ہوا نام قبول کر لے، کیونکہ الیکشن کمیشن کے پاس اگر یہ اختیار ہے کہ وہ پی ایم ایل این کا دیا ہوا نام محسن نقوی صاحب کی صورت میں قبول کر سکتا ہے، تو آئندہ پھر یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ الیکشن کمیشن کے جو طبع انصاف ہے یا منصفانہ طبع اس کی، شاید اس کو جوش آ جائے. مطلب بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے نا کہ طبیعت کے انصاف کو جوش آ جائے، تو پھر وہ کہے کہ نہیں، راجہ ریاض صاحب نے جو استعفیٰ نام دیا ہے اس کو ہم کنسیڈر کرتے ہیں. اچھا، تو اس یہ ہوگا طریقہ کہ جس میں سے گزر کے آپ کوئی بھی شخص جو ہے وہ نگران وزیر اعظم سیٹ اپ کام کیسے کرے گا، کیونکہ اب تو اختیارات میں اضافے کے حوالے سے ترمیم بھی کل پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں سیکشن 230 جو ہے نا الیکشن ایکٹ 2017 کا، وہ تو بہت ہی محدود کرتا ہے. اور آپ کو یاد ہوگا اسی پروگرام میں ہم نے کچھ بتایا بھی تھا کہ جناب یہ گنے چنے اختیارات ہیں جو اس نے استعمال کرنے ہیں. اب جو یہ معاملہ ہے اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ عالمی معاہدے بھی کر سکے گا. اچھا، ٹھیک ہے، معاشی معاملات کے حوالے سے اور بیرونی معاہدے یہی تو ہوتے ہیں نا زیادہ تر. اچھا، وہ بیرونی معاہدے بھی کر سکے گا. اس کے بعد اس کے اگر اختیارات بڑھائے گئے ہیں تو اب آپ اس کو ملا کے دیکھیں الیکشن کمیشن کو دیے جانے والے اختیار کے حوالے سے کہ انتخابات کی تاریخ الیکشن کمیشن نے دینی. ٹھیک ہے، اور الیکشن کمیشن نے کیا ثابت کیا ماضی میں؟ الیکشن کمیشن نے ماضی میں یہ ثابت کیا ہے کہ جب اس نے دستور کے اندر دی ہوئی 90 دن کی جو شق ہے اس نے اڑا دی. الیکشن کمیشن نے یک طرفہ طور پہ اڑائی، اور اس نے کہا جی کہ اس نے یاد ہے آپ کو، اس نے کہا تھا کہ اکتوبر میں ڈیٹ اناؤنس کر دی تھی. جب یہ 2 صوبوں کے الیکشن کا معاملہ ہوا تھا تو الیکشن کمیشن نے کہا تھا 11 اکتوبر کو ہم دیکھ لیں گے، 11 اکتوبر کو ہم ملک میں اکٹھے الیکشن کرانے کا ہم نے سوچ لیا ہے، ہم نے فیصلہ کر لیا ہے. تو الیکشن کمیشن اگر دستور میں دیے گئے 2 صوبوں کے لیے 90 دن کی شرط اڑا سکتا ہے، تو اب کیا رہ گیا باقی 3 اسمبلیوں کے لیے کیوں نہیں اڑ سکتی؟ ٹھیک ہے، یہ بھی اڑ جائے گی نا. تو اس کا مطلب ہے کہ انتخابات ڈیلے بھی ہو سکتا ہے. اس کا پھر ایک اور بھی مطلب ہے کہ جس طرح پاکستان کے 2 بڑے صوبوں کو اپنے یہاں کے لوگوں کو حق رائے دہی سے محروم کیا گیا تھا، تو اب وہ جس ڈنڈے کے زور پہ آپ کو اور مجھے حق رائے دہی سے خیبر پختونخوا کے لوگوں کو حق رائے دہی سے محروم کیا گیا تھا، اب وہی ڈنڈا سندھ اور بلوچستان پہ بھی چل جائے گا، پورے پاکستان پہ چل جائے گا. تو لہٰذا آپ نے اپنے ہاتھ کاٹ کے سیاستدانوں نے، میں نے آپ کو کیا کہا تھا شروع میں کہ کلیکٹیو اگنورنس، یہ نمونے جو ہیں ان نمونوں نے ایک دفعہ پھر کلیکٹیو اگنورنس کا یہ آپ یوں کہیے کہ اس کا ثبوت بار بار صحافی نے یہ بات باور کراتے رہے. حبیب صاحب، پیپلز پارٹی اور مولانا کو خدشہ ہے کہ انتخابات وقت پر نہیں ہو سکیں گے، اور مولانا کچھ اور خدشات کا اظہار بھی کریں. اپنے ناظرین کو پہلے سنواتے ہیں، اس کے بعد اس پہ بات کرتے ہیں. ہم نے اس ملک میں سیاست کی ہے اور بڑی غیرت کی سیاست کی ہے. جن لوگوں نے پاکستان کی ترقی کے پہیے کو جام کیا، ان نااہلوں کا مقابلہ کیا، اقتدار کی کرسی سے کھینچ کر باہر پھینکا، اور اگر کل کوئی ایسے لوگ مسلط کیے گئے اس کو بھی گریبان سے پکڑ کر نکالیں گے. ہم نے کل بھی ناجائز حکومت کو چیلنج کیا، آج بھی بتانا کہتے ہیں کہ کوئی یہ بات نہ سوچے کہ کل ملک پر کوئی ناجائز حکومت مسلط کر سکے گا. کسی آقا کو پاکستان پر مسلط نہیں ہونے دیں گے. بڑا ملک ہو یا چھوٹا ملک، ہم اس سے دوستی مانگتے ہیں لیکن آقا اور غلام کے تعلق کا انکار کرتے ہیں. یہ ملک ہمارا ہے، کسی کی جاگیر نہیں. جعلی حکومت نہ پہلے مانی ہے، جعلی حکومت نہ آئندہ مانیں گے. کس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں مولانا صاحب؟ اور اب کیا اب دوبارہ جعلی حکومت آنے جا رہی ہے؟ چلیں پہلے تو آپ مولانا کی فقہی فراست کی داد دیجئے کہ انہوں نے جعلی حکومت قرار دینے کا فتویٰ اپنے پاس رکھ لیا ہے. انہوں نے یہ اختیار اپنے آپ کو دے لیا ہے کہ جس حکومت کو حضرت دامت برکاتہ جس کو کہیں گے کہ یہ جعلی حکومت ہے وہ جعلی حکومت قرار پائے گی. اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ پی ایم ایل این کی ہو، وہ کوئی ضروری نہیں ہے پیپلز پارٹی کی ہو،
कोई ज़रूरी नहीं है पीटीआई की हो, वो किसी भी हुकूमत को जाली करार दे सकते हैं। तो लिहाजा हज़रत मौलाना को खुद को इस फ़क़ीह दौरान के दर्जे पर फाइज करने के, सियासत के इस फ़क़ीह दौरान ने अपने आप को जो इख्तियार दिया है, इसकी दाद आप ज़रूर दें। अच्छा, दूसरी बात यह है कि मौलाना हज़रत को नज़र आ रहा है कि डेरा इस्माइल ख़ान भी अब उनके लिए सियासी हवाले से कोई महफूज इलाका नहीं रहा, और उन्हें नज़र आ रहा है कि उनके समधी मोहतरम ने जो कुछ किया है पेशावर में वो ज़बान ज़दे आम है। वो आप जैसे ही अटक का पुल क्रॉस करके आप खैबर पख्तूनख्वा में दाखिल होते हैं तो आपको वो सारी कहानियाँ पता चलती हैं, हर ज़िले में पता चलती हैं। पहले मैं समझ रहा था कि हर ज़िले में पता चलती हैं, मैंने फिर अपनी राय को रिव्यू किया है और हक़ाइक़ के करीब कर लिया है। अच्छा। अब आपको हर तहसील में पता चलती है। अच्छा जी, हर तहसील के नामदार लोग जो हैं वो आपको बताते हैं कि गवर्नर जनाबे गुलाम अली साहब वो सूबे को किस तरह चला रहे हैं। और आज आप देख रही हैं कि अमीर हैदर खान होती ने भी कहा है कि जरा सूबे के मामलात की खबर लें, ठीक है। और ये वो वजीर आला है जिनकी वजारत आला के दौर में इजी लोड की टर्म शुरू हुई थी। यानी अब आप जरा तसव्वुर कीजिए कि मामलात कहाँ पे हैं, कहाँ पे जा, ठीक है। तो एक तो ये कि मौलाना हजरत को नजर आ रहा है कि पॉलिटिकली तो बहुत कम स्पेस रह गई है खैबर पख्तूनख्वा में उनके लिए, तो लिहाजा वो हुकूमत को जाली करार देने का इख्तियार उन्होंने अपने आप को दे दिया है। जिस तरह की आप सियासी मामलात की हम पिछले काफी अरसे से हमारे और भी जो दीगर हमारे सहाफ़ी हजरात है वो भी निशानदेही करते रहे हैं, ये तीसरी हुकूमत है जो अपनी आईनी मुद्दत पूरी करने जा रही है। लेकिन इन तीनों अदवार में जितनी सियासी बेयकीनी, जितना सियासी अदम इस्तेहकाम, खास तौर पर पिछले कुछ अरसे में हमने देखा है, कुछ लोग अब ये सवाल उठा रहे हैं कि क्या ये जमहूरी सफ़र जारी रह सकेगा? बहुत मुश्किल है। मैं ये बात बड़ी सोच समझ के कह रहा हूँ, और आप जानती है कि मैं पाकिस्तान में दस्तूर और आइन की रवायत का पाबंद हूँ, लेकिन मुझे पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत शदीद ख़तरे में नज़र आ रही है। उसकी वजह ये नहीं है कि कोई बाहर से पाकिस्तान के अंदर यानी सियासी निज़ाम से बाहर कोई ऐसा है कि जो पाकिस्तान के अंदर चाहता है कि शबखून मारा जाए इक़्तिदार पे, ऐसा नहीं है। पाकिस्तान की अपनी पॉलिटिकल पार्टीज, उनकी जो जमहूरियत के साथ कमिटमेंट है वो बहुत वीक नजर आ रही है। कलेक्टिव इग्नोरेंस एक दफ़ा फिर उसका मुजाहरा हम देख रहे हैं। आप इसहाक डार साहब की मिसाल ही ले लीजिए कि इसहाक डार साहब को मुसल्लत करने का जो PMLN का नुक्ता नज़र है, आप ज़रा तसव्वुर कर सकती हैं जमहूर, इसको किसी भी करीने से आप इसको जमहूरी करार दे सकती कि खुद आपने ये शिकें 224 और 224 अलिफ जो है ये आपने शामिल की थी, और इनमें खुद तय किया था कि ऐसा शख्स वजीर आज़म होगा, निगरान वजीर आज़म, जिसकी बेगम और अगर खातून है तो उसका खामद और बच्चे भी इलेक्शन नहीं लड़ सकेंगे, ठीक है। आपने इतना इंश्योर किया था, लेकिन आप जनाब इसहाक डार साहब को लेके आए और फिर आप कहें कि जनाब ये इलेक्शन करवाएंगे, तो यानी ये सोचना ही आप जरा तसव्वुर कीजिए कि कितना गैर जमहूरी तर्ज है। तो जब आप ये सोच रहे हैं तो इसका क्या मतलब है? आपने ये इंप्रेशन ही देना था ना कि आने वाला दौर हमारा है। अभी हम जमहूरियत की बात करें, हम अपने वैसे बाय द वे मैं आपको एक अर्ज कर दूं, ये इसहाक डार साहब की बात जरा पहले निकल आई, वरना मैं आपको बताऊं अगर ये बात बाहर ना निकलती तो तकरीबन सिस्टम के अंदर इत्तफाक राय हो चुका था। अच्छा जी, पीपल्स पार्टी तो नहीं मान रही इस बात? पीपल्स पार्टी को पता ही उस वक्त चलना था जब इनका नाम सामने सरप्राइज होता उनके जी। अच्छा हबीब साहब, हम अभी जो बात करें अपने सियासतदानों के कंडक्ट के हवाले से, उनके बिहेवियर के हवाले से, आज कौमी असम्बली इजलास में ख्वाजा आसिफ साहब ने बड़ी ऐसी गुफ्तगू की जो कि असम्बली के फ्लोर से कम ख़वातीन के लिए नहीं होनी चाहिए। पहले अपने नाज़रीन को सुनवाते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। ये बाकियात रह गई हैं उस शख्स की जिसने चीफ ऑफ स्टाफ को अपना बाप कहा था। ये बाकियात है, खंडरात है उनके, ये उनका कूड़ा करकट बाकी रह गया हुआ है। आज उसको अदालतों में पेश होने की जरूरत नहीं है, अपने वर्करों को कैद करवा के खुद चूहे की तरह छुपता फिरता है और ये लोग उसको डिफेंड करते हैं। हबीब साहब, इस तरह के वाकयात हम पहले भी असम्बली के फ्लोर पर देख चुके हैं, जहां PTI की खवातीन को भी निशाना बनाया जाता रहा, और अब इस तरह ये सियासत है। इसको आप ये देखिए, लुक हु इज सेइंग, खुद ऑन रिकॉर्ड है साबिक DG ISPR के जनाब मौसूफ ख्वाजा आसिफ साहब इलेक्शन कैसे जीते थे।
جب الیکشن کی رات تھی، یاد ہے آپ کو جب 2018 کا الیکشن ہوا تھا تو انہوں نے جب یہ ہار رہے تھے تو کس کو فون کیا تھا؟ اور آج یہ کسے کہہ رہے ہیں کہ چیف آف آرمی سٹاف کو اپنا باپ کہہ رہے ہیں؟ خدا نخواستہ یہ زبان ہے، یہ وزیر ہیں ہمارے، اور پھر انہی کے بیہیسٹ پہ، ناٹ اونلی ان کے بیہیسٹ پہ، میں نہیں کہہ سکتا کہ یعنی یقینی طور پہ ایسا ہی تھا، مبینہ طور پہ انہی کے کہنے پہ آپ کو پتہ ہے سیالکوٹ میں ان کے جو انتخابی عثمان ڈار صاحب ہیں ان کے گھر پہ کس طرح خواتین سے بدتمیزی کی گئی، اور پھر انہیں خود معافی مانگنی پڑی کیونکہ سیالکوٹ کے اندر بہت زیادہ ریئیکشن آ گیا تھا۔ نہیں، وہ واقعہ ویسے بھی بہت قابل مذمت اور واقعہ کتنا قابل مذمت تھا۔ یہ لوگ ہیں اور یہ خود جنرل ضیاء الحق کی باقیات ہیں، یہ جو کہنے والے ہیں یہ جنرل ضیاء الحق کی باقیات ہیں، یہ لفظ میرا نہیں ہے، یہ محترمہ بے نظیر بھٹو فرمایا کرتے ہیں۔ انسان کو کسی پہ بات کرتے ہیں پہلے اپنے گریبان میں محترمہ بے جھانکنا نظیر چاہیے۔ بھٹو انہیں جنرل ضیاء الحق کی باقیات کہا کرتی تھی کہ یہ باقیات سسٹم کے لیے بالکل خطرناک ثابت ہو رہی ہیں۔ اور آج آپ ذرا تصور کیجئے اس وقت جب ہم نوجوان تھے، محترمہ بے نظیر بھٹو یہ ان کو باقیات کہا کرتی تھی تو ہمیں کچھ افسوس ہوتا تھا، ہم سمجھتے تھے کہ محترمہ بے نظیر بھٹو زیادتی کر رہی ہیں، لیکن آج اس عمر میں اور اس تجربے کے بعد آج جب میں دیکھتا ہوں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ محترمہ کی رائے کچھ لوگوں کے بارے میں بالکل درست تھی کہ یہ جنرل ضیاء کی باقیات ہیں، یہ آمریت کی باقیات ہیں، یہ غیر جمہوری قوتوں کی باقیات ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج 40 سال بعد بھی ان کی جمہوریت سے کمٹمنٹ زیرو ہے، زیرو کمٹمنٹ ہے، میں آپ کو عرض کر رہا ہوں۔ کم از کم آپ کو پارلیمانی اقدار اور پارلیمانی روایات کا تو لحاظ رکھنا بھائی چاہیے۔ پارلیمنٹ میں کوئی ووٹ لے کے آیا ہو تو تب ہے نا، جو پارلیمنٹ میں سفارش سے بیٹھا ہو وہ کسی کا احترام کیا کرے گا؟ ٹھیک ہے، ایک بریک یہاں پر ہم لیں گے ناظرین، اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے سوشل میڈیا کے سائیڈ ایفیکٹس کے حوالے سے۔ ویلکم بیک ناظرین، ہماری زندگی میں سوشل میڈیا ایک لازمی جزو کی حیثیت اختیار کر چکا ہے، اور اس کی سب سے بڑی مثال یہ ہے کہ ہم صبح اٹھتے ہی سب سے پہلے اپنا ٹویٹر، فیس بک، انسٹاگرام، ٹک ٹاک، واٹس ایپ اور اس جیسی کئی دوسری ایپس استعمال کرتے ہیں، اور اس کے بغیر ہم خود کو نامکمل سمجھتے ہیں۔ کوئی سوشل میڈیا کو معلومات کے لیے استعمال کرتا ہے تو کوئی اسے تفریح کے لیے استعمال کرتا ہے، اور اب تو لوگ اس سوشل میڈیا کے ذریعے شادی کے بندھن میں بھی بندھ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ اس کے ذریعے بہت سارے لوگ اپنے منفی مقاصد کی تکمیل بھی کرتے ہیں، کیونکہ ابھی حال ہی میں ہم نے دیکھا ہے کہ اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور کا ایک اسکینڈل سامنے آیا ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ زمانہ بدل رہا ہے یا پھر سوشل میڈیا اسے بدل رہا ہے؟ اسی پر بھی ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ نگہت داد صاحبہ۔ نگہت داد صاحبہ، ہم دیکھ رہے ہیں کہ آن لائن گیمنگ اور سوشل میڈیا جو سائٹس ہیں ان کی وجہ سے اب ہم نے دیکھا بھارت سے خاتون پاکستان آ گئیں، پاکستان سے خاتون بھارت چلی گئیں، اور اس کے علاوہ بھی کچھ عرصہ پہلے ہم نے 2000 کا بھی کیس دیکھا۔ آن لائن گیمنگ کی وجہ سے بہت سے بچے بچیاں مختلف مسائل میں گرفتار ہو جاتے ہیں۔ کیا اثرات ہو رہے ہیں ان ساری چیزوں کے ہمارے بچے بچیوں پر؟ اور یہ کوانٹم کتنا ہے، کتنی بڑی تعداد ہے ان متاثرین کی؟ جی بہت شکریہ۔ ایک تو کافی امپورٹنٹ یہ ٹاپک ہے، کافی دفعہ لوگ اس پہ بات کر بھی چکے ہیں، لیکن چونکہ ٹیکنالوجی کی کچھ نیچر ایسی ہے جو کہ ایوالو ہوتی رہتی ہے، اور پاکستان میں رسائی جو ہے وہ موبائل فونز کی بھی کافی زیادہ بڑھ گئی ہے، گیمنگ جو انڈسٹری ہے وہ بھی کافی پھیل گئی ہے، جو ینگ جنریشن ہے وہ کافی استعمال کرتی ہے۔ تو اس کا ہمیں نہیں معلوم کہ یہ کتنا وسیع ہو چکا ہے یا کتنی زیادہ تعداد جو ہے وہ ایکسیس کرتی ہے، خاص طور پہ جب گیمنگ انڈسٹری کی بات آتی ہے۔ آپ انٹرنیٹ یوزرز کی تو بات کر لیتے ہیں کہ ایک ڈیٹا ہے جو کہ ITU یا پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی بتاتی ہے، لیکن کافی زیادہ تعداد ہے ینگ لوگوں کی بھی، اور اگر پھر آپ اس کو سیگریگیشن کریں کہ خواتین کتنی ہیں اور لڑکے کتنے ہیں، تو وہ مجھے اس ڈیٹا کا تو نہیں پتہ، لیکن بہت سی خواتین گیمنگ انڈسٹری میں ہیں اور استعمال بھی کرتی ہیں، بٹ ڈیولپرز بھی ہیں۔ لیکن ہماری ایک سائبر ہراسمنٹ ہیلپ لائن ہے، اور جو ہم نے 2016 میں بنائی تھی، اور اس کا مقصد یہی تھا کہ ہمیں بہت زیادہ ایز اے آرگنائزیشن کمپلینٹس آتی تھیں جو بھی انٹرنیٹ کو لوگ استعمال کرتے تھے، خاص طور پہ خواتین، کہ ہمیں ہراسمنٹ ہوتی ہے یا یہ، لیکن وہ زیادہ تر ہے سوشل میڈیا کے اوپر کہ جب آپ کو ہراسمنٹ ہو، بلینگ ہو یا ابیوز ہو یا۔ لیکن نگہت داد صاحبہ، اب تو یہ صورتحال یہ ہے کہ ہم جو دیکھ رہے ہیں کہ 2 خواتین نے اپنے ملک چھوڑ دیے، ایک خاتون پاکستان سے انڈیا چلی گئی، دوسری انڈیا سے پاکستان آ گئی۔
یہ مطلب یہ معاملہ کیا پاکستان کے اندر بھی ہے کہ بچیاں بچے جو ہیں وہ اس طرح لنک ہوتے ہیں، اور بعض اوقات ڈیفینیٹلی اس طرح لوگوں کو پھنسا بھی لیا جاتا ہوگا؟ ہنی ٹریپ بھی بعض سامنے چیزیں آئی ہیں کہ تاوان اغوا برائے تاوان ہو گیا اسی چکر میں. کچے کے علاقے میں ڈاکوؤں نے کئی لوگوں کو اس طرح سے ٹریپ کیا. جی یہ دیکھیں ابھی یہ کافی عرصے سے یہ ہو رہا ہے. یہ اس طریقے سے پراپر رپورٹ کچھ واقعات رپورٹنگ میں آ جاتے ہیں سامنے اور بہت سے نہیں آتے ہیں. اور یہ پاکستان میں بہت دفعہ اس طرح ہوا ہے کہ گیمز کے تھرو یا میسنجرز کے تھرو، یہ جو آپ نے ہنی ٹریپ کی بات کی ہے کہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ پرسنل ریلیشن شپ بنا لیتے ہیں. اب کچھ ریلیشن شپ جو ہے ان کی نوعیت وہ ٹھیک ہوتی ہوگی اور لوگ ایک دوسرے پہ ٹرسٹ کرتے ہیں، لیکن کچھ ایسے ہیں جو کہ واقعی ہنی ٹریپ اور پورا مافیاز کام کر رہے ہوتے ہیں اور باقاعدہ ہیومن ٹریفکنگ ہوئی ہے کہ کس طریقے سے لڑکیوں کو بہلا پھسلا کے دیہی علاقوں سے شہروں میں بلایا گیا اور پھر کیسے ان کو آگے بیچا گیا، فروخت کیا گیا، ملک سے باہر بھیجا گیا. تو ظاہر ہے وہ جو بالکل ایک چھوڑ چھاڑ کے ایک لڑکی آ جاتی ہے اور اس کو نہیں پتا کہ اس کے ساتھ آگے کیا ہوگا، وہ بالکل ایک اندھا اعتماد کر لیتی ہے. یہ تو اب تک کے نوجوان لڑکوں کے ساتھ بھی ہوا ہے. اچھا نگہت داد صاحبہ یہ بتائیے کہ بعض اوقات ایسا دیکھنے میں آیا ہے کہ جعلی آئی ڈیز، مثال کے طور پہ میرے نام سے ہی کسی نے کوئی جعلی آئی ڈی بنا دی، میری تصویر لگا دی جو کہ فیس بک پہ یا ٹویٹر پہ اویلیبل ہے، اور اس کے اوپر کچھ غلط سلط لکھ دیا. یعنی خود تو یہ بتائیے کہ اس طرح کی پریکٹسز کو کیسے روکا جا سکتا ہے؟ کیا آپ لوگوں نے قانونی طور پہ کوئی یا اپنے لیول پہ رابطہ کیا ان کمپنی سے جو فیس بک یا اس طرح کی دیگر ایپس چلا رہی ہیں؟ بالکل. ایک تو یہ کہ خود لوگ جو ہیں وہ ان کو پتہ لگتا ہے کہ کوئی انہیں بتاتا ہے کہ آپ کے نام سے کسی نے فیک آئی ڈی بنائی ہوئی ہے اور ہم سے رابطہ کر رہے ہیں، تو تب اصل بندے کو پتہ لگتا ہے کہ میرے نام سے کوئی اور جو ہے وہ جعلی. اور یہ باقاعدہ قانون میں جرم ہے. پریونشن آف الیکٹرانک کرائمز ایکٹ جو 2016 میں آیا تھا اس میں باقاعدہ اس کو بیان کیا گیا ہے کہ جس نے کسی کی فیک آئی ڈی بنائی یا یہ پریٹینڈ کیا کہ یہ شخص ہے اور وہ ایکچولی نہیں ہے، اور وہ اس کے بارے میں غلط انفارمیشن دے گا یا کوئی ایسی باتیں کرے گا جو کہ پاکستان کے ایگزسٹنگ کسی قانون کے خلاف ہیں، یا کوئی بھی ایسی چیز جو کہ انتشار پھیلانے والی ہو، تو وہ مسئلہ یہ ہے کہ وہ پھر لوگ اس پہ اعتبار کرتے ہیں اینڈ دین پھر اس کو رپورٹ کر دیا جاتا ہے. تو یا تو وہ کبھی کوئی بتا دیتا ہے اصل بندے کو. اور بڑی دلچسپ بات یہ ہوتی ہے نگہت داد صاحبہ کہ بعض اوقات جو فیک آئی ڈی ہوتی ہے اس پہ فالوورز ریئل جو آئی ڈی ہوتی ہے اس سے کہیں زیادہ ہوتے ہیں. اچھا یہ بھی بتائیے گا کہ ڈیجیٹل سیکیورٹی کے حوالے سے کیا پاکستان میں کوئی ٹریننگ، کوئی ایجوکیشن، اس کا کوئی انتظام کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ بڑا ضروری ہے کہ ہم لوگوں کو ڈیجیٹل سیکیورٹی کے حوالے سے بتائیں. دیکھیں جی، ڈیجیٹل سیفٹی پہ تو ہم جیسے لوگ یا ادارے ہیں جو کہ بار بار بات کرتے ہیں کہ جو لوگ استعمال کرتے ہیں سوشل میڈیا کو یا انٹرنیٹ پہ، وہ کیسے اپنے تحفظ کے لیے اقدامات کر سکتے ہیں. کمپنیوں کی تو ذمہ داری بنتی ہے اور ریاست کی بھی ذمہ داری بنتی ہے، لیکن جو لوگ استعمال کرتے ہیں انٹرنیٹ ان کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو باخبر رکھیں کہ ہم نے انٹرنیٹ کو کیسے محفوظ طریقے سے، جیسے مثال کے طور پہ یہی جعلی آئی ڈیز والی بات ہے، تو یہ بہت ضروری ہے کہ جو یوزرز ہیں وہ اپنے آپ کو گوگل کریں یا وہ فیس بک کے سرچ بار میں جا کے اپنے نام کو ذرا لکھیں، پورے نام کو، یا اپنی ای میل جس پہ انہوں نے اپنا اکاؤنٹ بنایا ہوا یا اپنے فون نمبر کو، اور دیکھیں کہ ان کے نام سے کوئی اور تو مطلب جعلی آئی ڈیز تو نہیں بنی ہوئی. تو یہ چھوٹی نگہت داد صاحبہ یہ معاملہ اتنا سینسٹیو ہے کہ پنجاب کے ایک شہر میں مجھے یہ پتہ چلا کہ ایک صاحب کے نام پہ کسی ان کے دشمن نے آئی ڈی بنائی اور اس پہ توہین آمیز مواد مذہبی ڈال دیا. جب معاملہ حد سے بڑا پھر پولیس بیچ میں آئی اور پولیس نے سراغ لگایا کہ یہ آئی ڈی ایکچولی پاکستان سے بنی ہی نہیں، پاکستان سے باہر سے کسی نے اس شخص کی تصویر لگائی اور اس پہ توہین آمیز مواد ڈالا تاکہ لوگ اس کو کوئی انتہائی قدم اٹھا لے، اور پھر بڑی مشکل سے وہ معاملہ رفع دفع ہوا. تو اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ بتائیے کہ ہم کیسے ہینڈل کر سکتے ہیں کہ کوئی خدا نخواستہ اے کے نام سے کوئی بی جو ہے وہ ایک آئی ڈی بنا دے اور اس پہ کوئی فضول چیز لکھ دے یا کر دے اور پھر کہانی کسی اور طرف چل پڑے، کوئی حادثہ ہو جو خدا نخواستہ. دیکھیں یہ ہوا ہے، یہ اس میں تو
पुलिस ने आइडेंटिफाई कर लिया कि ये जाली आईडी बनी थी। बहुत से ऐसे वाकयात हुए, बहुत से लोग बेचारे जेलों में सड़ रहे हैं इतने सालों से, जिनकी या तो गलत आईडी से इस तरह के मवाद को शाया किया गया, या जिनकी अपनी आईडी को हैक करके और उस पे मवाद शाया किया गया। तो वो आईडी तो जाली नहीं है, लेकिन किसी ने वो हैक करके तो कैसे उसके ऊपर मवाद जो है वो, अब ये बात आ जाती है कि आपकी जो लॉ इन्फोर्समेंट है वो कितनी इस मामले में तैयार है, इक्विप्ड है, स्किल्ड है। आपको क्या लगता है, स्किल्ड है? मेरा ये ख्याल है कि हमारे पास फोरेंसिक की चीज़ें हैं। हमारी पंजाब फोरेंसिक लैब जो है वो बड़ी स्किल्ड है, काफ़ी ज़्यादा जदीद भी है। लेकिन मसला ये है कि जब कवानीन बहुत नाकिस हों और जब लोगों की ज़िंदगी का मामला आ जाता है, तो वहाँ पे फिर आपकी एविडेंस तो बाद में आना है ना, वो तो पर्चे पहले दर्ज हो जाता है, तो फिर वो काफ़ी ज़्यादा मसला। लेकिन एक मैं बात कहना चाहूँगी कि हम लोग बहुत अरसे से बार बार जितनी भी हुकूमतें आई हैं उनको बार बार ये कहते रहे हैं कि प्लीज़ आप कानून तो बना देते हैं, लेकिन वो कानून की जो अमल दरामद होती है ना, और उसमें जो इदारे शामिल होते हैं, उन इदारों की भी साथ साथ यही है कि कानून तो बन जाते हैं लेकिन अमल नहीं पाता। बहुत बहुत शुक्रिया निगहत दाद साहब, आप प्रोग्राम में मौजूद थे। एक ब्रेक लेंगे नाज़रीन, और ब्रेक पर जाने से पहले हबीब साहब आपसे मैं पूछना चाहूँगी, ये भावलपुर यूनिवर्सिटी वाला जो स्कैंडल है मुबैना तौर पर, इसमें कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये सिर्फ यूनिवर्सिटी को बदनाम करने के लिए किया जा रहा है। मैं समझता हूँ ये बड़ी हद तक ये दुरुस्त तासुर है। उसकी वजह ये है कि जो कुछ मैंने पता किया है, अच्छा, उसमें यह कि यूनिवर्सिटी के पास जिन लोगों के नाम आए हैं, यानी जो मीडिया पे चल रहे हैं कि जी फलां ट्रेजरर था, फलां ऐसे है, फलां ऐसे, उनके खिलाफ पहले कभी कोई शिकायत मौजूद नहीं है। अच्छा, यानी ऐसा नहीं है कि उनके खिलाफ कोई शिकायत मौजूद थी। इसी तरह जो मेजर एजाज साहब जिन्हें पकड़ा गया है, ये भी, इनके बारे में भी लोग इनको जानने वाले यकीन से कहते हैं कि ये कोई ड्रग्स वगैरह के मामले में इन्वॉल्व नहीं थे। अच्छा। और इन्हें भी किसी ना किसी तरीके से हनी ट्रैप में स्नेयर किया गया है। और वो जो मतलब खातून है जो अचानक मंजर-ए-आम से गायब हो गई हैं, एक बहुत सारे शुकूक व शुबहात उनकी तरफ भी जा रहे हैं। अच्छा। दूसरी बात यह है कि यूनिवर्सिटी जो हमारे महकमा, जो हमारे असातिज़ा हैं शायद यूनिवर्सिटी के सीनियर और हायर एजुकेशन, उनके अंदर भी कहीं ना कहीं फ़र्क है और सियासत है। आप देखिए कि इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर ने पिछले 4 साल में, यानी अगर तरक्की इतनी की है कि पहले इसके स्टूडेंट 13,000 थे, अब 65,000 है, कोई 5 गुना का इजाफा हो गया। पहले आधे पैसे हुकूमत देती थी, आधे यूनिवर्सिटी जनरेट करती थी, अब हुकूमत सिर्फ 12% देती है, ये 88% देते हैं। 4-5 साल पहले बिल्कुल इस यूनिवर्सिटी का कहीं रैंकिंग में नाम नहीं था, अब ये यूनिवर्सिटी दुनिया में कम से कम साउथ एशिया में और एशिया में, पाकिस्तान के अंदर ये नंबर्स दिखाना शुरू हो गई है। इस मामले की बड़ी और इसका दूसरी बात, इसमें एक और अहम बात भी है कि इसके जो वाइस चांसलर हैं इंजीनियर डॉक्टर अतर महमूद साहब, वो भी एक मामला ये है कि उनका आज आखिरी दिन था। अच्छा। और ऐन मुमकिन था कि आज वो एक्सटेंड होते, उन्हें एक्सटेंशन मिलती 3-4 महीने की, और वो दोबारा अपॉइंट होते। अच्छा। एक वो, और उनकी उम्र भी काफ़ी अभी कम है, यानी 50 साल की उम्र में वो 2 यूनिवर्सिटियों के वाइस चांसलर रह चुके हैं। अच्छा। तो अब आगे भी नज़र आ रहा है कि उनका कैरियर बड़ा ताबनाक है। तो ऐसी सूरत में दरअसल हमारी जो आला तालीम है उसके अंदर भी लोग कुछ ऐसे हैं जिन्होंने उनके खिलाफ साजिश की, माफियाज है। और तीसरा इसका एक एलिमेंट है, वो है प्राइवेट यूनिवर्सिटीज। जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज हैं, कुछ ऐसे सुराग मिल रहे हैं कि वो भी रैकेट इसमें कहीं किसी न किसी दर्जे में इन्वॉल्व, यानी इस मामले और लास्ट बट नॉट द लीस्ट, जनूबी पंजाब के एक बड़े सियासतदान का नाम भी इस स्कैंडल में स्प्रिंग होना शुरू हो गया है। अच्छा, ये खबर है जी, ये मैं आपको बता रहा हूँ। नाम भी शायद आने वाले दिनों में सामने आ जाए। एक ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का कहना है कि दुनिया की कोई भी ताकत हमें तरक्की करने से नहीं रोक सकती। पाकिस्तान को मौजूदा बहरान से निकाल कर दम लेंगे। तमाम पाकिस्तानियों ने कशकौल उठाकर बाहर फेंकना है। खानेवाल में मॉडल एग्रीकल्चर फार्म की गुज़श्ता रोज़ की इफ्तिताही तकरीब से खिताब में सिपह सालार का ये भी कहना था कि पाकिस्तान में ज़राई इनकलाब आकर रहेगा। आर्मी चीफ ने शुरका को सिक्योरिटी और मईशत के ताल्लुक के साथ साथ अक़वाम की तकदीर में फ़र्द की अहमियत को अल्लामा इकबाल का शेर सुनाकर उजागर किया। हबीब, गुज़श्ता रोज़ हम बात कर रहे थे इसी मौजू पर और आप बता रहे थे कि आर्मी चीफ
نے اپنے خطاب میں کیا کیا کہا؟ جی وہ بتا وہیں سے رہے جی نہیں دیکھیے میں آپ کو کچھ تاثرات میری پہلی چونکہ ان سے انٹریکشن تھا، انٹریکشن تو نہیں تھا، مطلب میں تو صرف سننے والوں میں تھا، سامعین میں مجھے سعادت حاصل تھی کہ میں بیٹھا ہوا تھا. تو خیر ایک تو یہ کہ جنرل عاصم منیر بالکل بھی اس حوالے سے کوئی معذرت خانہ رویہ اختیار نہیں کرتے کہ فوج اپنے روایتی دائرہ کار سے نکل کے ایگریکلچر میں آ رہی ہے یا مائننگ میں آ رہی ہے یا آئی ٹی کے شعبوں میں آ رہی ہے. اور ان کا خیال یہ ہے کہ انہوں نے جو واضح بھی کیا، انہوں نے کہا کہ چین کی ترقی میں فوج نے 60s میں اور 70s میں کردار ادا کیا. خود پاکستان کی انہوں نے مثال دی کہ پاکستان کے اندر جو موجودہ ایگریکلچر ریولوشن جس کی وجہ سے ہم خوراک کے اندر خود کفالت کی طرف چلے، اس کی وجہ بھی بنیادی طور پہ اس میں بھی فوج نے اپنا کردار ادا کیا، ڈیمز میں اور بہت سارے کاموں میں. اور پھر انہوں نے انڈونیشیا کی مثال بھی دی کہ وہاں کی اکانومی کو کیسے آرگنائز کرنے کی وہاں کی فوج نے کوشش کی. تو انہوں نے کہا کہ ان کا جو مطلب یہ تھا کہ اگر پاکستان کی فوج بھی یہ کام کر رہی ہے تو دراصل یہ سیکیورٹی سے ایک لنکڈ سچویشن ہے جس کے اندر ہم کام کرنے کے لیے اور اپنے پورا انہوں نے کہا کہ ہم تیار ہیں کیونکہ فوڈ سیکیورٹی جڑی ہوئی ہے ہماری سیکیورٹی. انہوں نے کہا کہ جس ملک میں فوڈ سیکیورٹی نہ ہو اس کی باقی ہر سیکیورٹی ارریلیونٹ ہو جاتی ہے. دیکھیے دوسرا جو ان کے بارے میں میرا تاثر بنا، ایک ان کی نظریاتی جہت ہے. یہ نظریاتی جہت ہماری فوج کی ہمیشہ سے رہی ہے، لیکن پچھلے کچھ عرصے سے میں دیکھ رہا تھا جنرل پرویز مشرف سے آنورڈ کہ وہ نظریاتی جہت بہت زیادہ سٹرونگ نہیں ہوتی تھی. اچھا. لیکن جنرل عاصم منیر کی شخصیت میں وہ نظریاتی جہت بہت زیادہ ہے، یعنی نظریاتی طور پہ وہ اتنے پختہ ہیں کہ انہوں نے کل جو اپنی تقریر کا محور جو بنائے رکھا وہ 3 چیزوں کو بنائے رکھا: قرآن کو، اور قرآن ظاہر ہے انہوں نے جس طرح مجھے سعادت حاصل ہے کہ میں نے بھی اساتذہ کے سامنے زانوِ تلمس طے کر کے پڑھا ہے، تو انہوں نے مجھ سے بھی اچھے اساتذہ سے یہ قرآن پڑھا ہے، تو لہٰذا ان کے مخارج و تجوید بہت عمدہ ہے. تو قرآن کو انہوں نے رکھا، دوسرا علامہ اقبال کو، اور تیسرا خود کے اینگل کو، فلسفے کو کہ ہم کر سکتے ہیں. اب دیکھیں جب یہ نظریاتی جہت پیدا ہو جاتی ہے کسی شخص پر جو اتنے طاقتور عہدے پہ ہو، تو پھر اس کے اثرات ملک پہ بھی آتے ہیں اور قوم پہ بھی آتے ہیں. ٹھیک ہے، پروگرام کا وقت ختم ہوا. ناظرین آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ نے کے بعد.